कभी ऐसा होता है कि आपको किसी काम के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, लेकिन वो मोटिवेशन कहीं से भी नहीं मिलती। जैसे दिमाग सुस्त हो गया हो और कोई तहरीक आपको आगे ना बढ़ा पा रही हो। अगर आप भी इस एहसास से गुजरे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं सेल्फ मोटिवेशन के 15 हैरान कुन और अनोखे तरीके जो आपने शायद पहले कभी ना सुने हो। ये तरीके आपकी जिंदगी बदल सकते हैं और आपको हर रोज नए जोश के साथ आगे बढ़ने की तहरीक दे सकते हैं। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज का वीडियो बहुत ही खास है। खुद को जगाने के 15 राज यानी सेल्फ मोटिवेशन के 15 अनोखे और दिलचस्प तरीके। ये बात तो हम सब जानते हैं कि बैरूनी मोटिवेशन हमेशा देर पा नहीं होती, लेकिन खुद को मोटिवेट करने के लिए आपको कुछ ऐसे अनोखे और तख्लीकी तरीके अपनाने होंगे जो आपके अंदरूनी जज्बे को जगा दें। आइए इन तरीकों को जानते हैं जो आपको हैरान भी करेंगे और मोटिवेट भी। नंबर 1, उल्टी गिनती करें। अपने आप को चैलेंज करें। जब आप किसी काम को करने के लिए बिल्कुल मोटिवेट नहीं होते तो खुद को उल्टी गिनती के जरिए चैलेंज करें। 1, 2, जैसे 5, 4, 3, 2, 1 और फिर फौरन एक्शन में आ जाएं। ये तरीका आपके दिमाग को जमूद से निकालकर एक्शन के मोड में डाल देता है। तहकीकी तौर पर साबित है कि उल्टी गिनती आपके दिमाग को झटका देती है और आपको फौरन एक्शन लेने पर मजबूर करती है। नंबर 2, अपने कामों को गेम बनाएं, खेल की तरह समझें। अपने रोजमर्रा के कामों को गेम में बदल दें। मिसाल के तौर पर अगर आपको कोई मुश्किल काम करना है तो इसे चैलेंज समझें और खुद को इनाम देने का वादा करें। ये तरीका आपके काम को बोझ की बजाय एक दिलचस्प चैलेंज में बदल देता है। जब आप अपनी जिंदगी के कामों को एक गेम की तरह लेते हैं तो आप खुद को ज्यादा मोटिवेट महसूस करते हैं। नंबर 3, मुस्तकबिल का खत लिखें। खुद को याद दिलाएं कि आप कहां जा रहे हैं। अपने मुस्तकबिल से अपने आप को एक खत लिखें और अपने बड़े ख्वाबों और अहदाफ के बारे में बात करें। ये खत आपको याद दिलाएगा कि आप कहां जाना चाहते हैं और आपकी मेहनत का नतीजा क्या होगा। कई तजर्बात में ये देखा गया है कि जब आप खुद को याद दिलाते हैं कि आपके बड़े ख्वाब क्या हैं तो आपका जज्बा दोबारा ताज़ा हो जाता है। नंबर 4, मौसीकी का जादू। अपनी मोटिवेशन का साउंड ट्रैक बनाएं। मौसीकी आपके मूड को फौरन बदल सकती है। अपनी पसंद की मोटिवेशनल मौसीकी का एक प्लेलिस्ट बनाएं और जब भी आप खुद को गैर मोटिवेटेड महसूस करें उसे सुनें। साइंस हमें यह बताती है कि मौसीकी का जादू आपके दिमाग को चार्ज करता है और आपको फौरी तौर पर एक्शन लेने की तवानाई देता है। नंबर 5, पोस्ट इट नोट्स का इस्तेमाल। याद दहानियों का मोटिवेशनल नेटवर्क। अपनी मंजिल, मकसद या कोई खास जुमला पोस्ट इट नोटिस पर लिखें और घर के मुख्तलिफ मकामात पर चस्पा करें, जैसे आईना, फ्रिज या दफ्तर की मेज। ये छोटी याद दहानियां आपको पूरे दिन मोटिवेट रखेंगी। हर बार जब आप इन नोटिस को देखेंगे आपका जहन आपके मकसद पर दोबारा फोकस करेगा। नंबर 6, खुद से बात करें। हौसला अफजाई का मंत्र। कामयाब लोग अक्सर खुद से बात करते हैं और ये कोई अजीब बात नहीं। अपने आप से ऊंची आवाज में कहें, मैं ये कर सकता हूँ, मुझे अपनी काबिलियत पर भरोसा है। ये तरीका आपको फौरी तौर पर मोटिवेट करता है और आपके हौसले को बुलंद करता है। खुद से मुस्बत बातचीत आपकी खुद एतमादी और जज्बे को तकवीत देती है। नंबर 7, अपनी कामयाबियां याद करें। माजी की फतूहात से तहरीक लें। जब भी आपको लगे कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे तो अपनी पिछली कामयाबियां याद करें। अपने आप को बताएं कि आपने माजी में कैसे मुश्किलात का सामना किया और जीते। ये याद दहानी आपको दोबारा आगे बढ़ने के लिए तहरीक देगी
کئی نفسیاتی تحقیقات میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ماضی کی کامیابیاں آپ کے حال اور مستقبل کے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے توانائی کا ذریعہ بن سکتی ہیں۔ نمبر 8، خود کو ایک چھوٹا انعام دیں، کامیابی کا مزہ چکھیں۔ خود کو چھوٹے چھوٹے انعامات دینے کا وعدہ کریں۔ مثلا اگر آپ نے ایک بڑا کام مکمل کیا تو اپنی پسندیدہ کافی پی لیں یا ایک چھوٹا تحفہ خرید لیں۔ انعام کا انتظار آپ کو ہر کام مکمل کرنے کی تحریک دیتا ہے اور یہ نفسیات سے ثابت شدہ ہے۔ نمبر 9، ایک نیا ہنر سیکھیں، تخلیقی صلاحیت کو جگائیں۔ نیا ہنر سیکھنے سے آپ کا دماغ تازہ دم ہوتا ہے اور آپ کے اندر نئی تحریک پیدا ہوتی ہے۔ یہ ہنر کوئی بھی ہو سکتا ہے، جیسے کوئی نیا میوزک انسٹرومنٹ بجانا، کوئی نئی زبان سیکھنا یا کوئی نیا کھیل کھیلنا۔ کچھ نیا سیکھنا آپ کو تازہ توانائی دیتا ہے اور آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھاتا ہے۔ نمبر 10، ٹو ڈو لسٹ کی بجائے ڈن لسٹ بنائیں، اپنے کام مکمل کریں۔ اکثر ہم کاموں کی فہرست بنا کر تھک جاتے ہیں، لیکن کیوں نہ ڈن لسٹ بنائیں، ہر کام مکمل ہونے کے بعد اسے اپنی ڈن لسٹ میں شامل کریں۔ جب آپ دن کے آخر میں اس فہرست کو دیکھیں گے تو آپ کو اپنی محنت پر فخر ہوگا اور اگلے دن کے لیے موٹیویشن ملے گی۔ اپنی کامیابیاں دیکھ کر آپ کو خود پر بھروسہ اور آگے بڑھنے کا جوش ملتا ہے۔ نمبر 11، مراقبہ کریں، اندرونی سکون سے طاقت حاصل کریں۔ روزانہ صرف 5-10 منٹ کا مراقبہ آپ کے ذہن کو سکون دیتا ہے اور آپ کو اندرونی طور پر مضبوط بناتا ہے۔ جب آپ ذہنی طور پر پرسکون ہوں گے تو آپ کو خود بخود موٹیویشن ملے گی۔ موٹیویشن کا راز بعض اوقات اندرونی سکون میں پوشیدہ ہوتا ہے۔ نمبر 12، خود کو چھوٹا سا ایک چیلنج دیں، خود کو آزمائیں۔ ہر روز ایک چھوٹا چیلنج خود کو دیں، جیسے 30 منٹ میں ایک کام مکمل کرنا یا بغیر کسی وقفے کے کوئی مشکل ٹاسک ختم کرنا۔ یہ چھوٹے چیلنجز آپ کو مستقل موٹیویٹ رکھتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے چیلنجز آپ کے اندر خود اعتمادی اور کامیابی کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ نمبر 13، دن کے آخر میں خود کو سراہیں، اپنے آپ پر فخر کریں۔ دن کے اختتام پر اپنے آپ سے پوچھیں، آج میں نے کیا بہترین کام کیا۔ خود کو تسلیم کریں اور اپنی محنت پر فخر کریں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کے اندر اعتماد اور موٹیویشن پیدا کرتا ہے۔ جب آپ اپنی محنت کو سراہتے ہیں تو آپ کے اندر مزید آگے بڑھنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 14، سفر کی منصوبہ بندی کریں، آگے دیکھنے کا مقصد بنائیں۔ اگر آپ خود کو غیر موٹیویٹڈ محسوس کر رہے ہیں تو ایک چھوٹے سفر کی منصوبہ بندی کریں۔ یہ سفر آپ کا موٹیویشنل گول بن جائے گا اور آپ کو محنت کرنے کی تحریک دے گا تاکہ آپ اس سفر کا مزہ لے سکیں۔ کبھی کبھی آپ کو ایک خاص مقصد چاہیے ہوتا ہے جو آپ کو مسلسل آگے بڑھاتا رہے۔ نمبر 15، اپنے مقصد کا ویژن بورڈ بنائیں، اپنی کامیابی کو دیکھیں۔ اپنے مقصد کا ویژن بورڈ بنائیں جس پر آپ اپنی کامیابیوں، خوابوں اور مقاصد کی تصاویر لگا سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کمزور محسوس کریں، اس بورڈ کو دیکھیں اور اپنے مقصد کو پھر سے یاد کریں۔ جب آپ اپنی کامیابی کو تصور میں دیکھتے ہیں تو آپ کا دماغ اسے حقیقت بنانے کی طرف مزید موٹیویٹ ہوتا ہے۔ یہ تھے سیلف موٹیویشن کے 15 دلچسپ اور انوکھے طریقے جو آپ کو ہر روز نئے جذبے کے ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ ان چھوٹے چھوٹے اقدامات سے آپ خود کو ہمیشہ موٹیویٹ رکھ سکتے ہیں اور بڑی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو ان طریقوں سے کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ہمیں فیڈ بیک دیں اور بتائیں کہ آپ کو کون سا طریقہ سب سے زیادہ دلچسپ لگا اور آپ اسے کب اپنانا چاہیں گے، اور کمنٹ میں کہیں کاؤنٹ می ان۔ یاد رکھیں، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔